रहमान-ए-रहीम। मोहतरम सेक्रेटरी साहब फेडरल एजुकेशन मिस्टर वसीम अजमल चौधरी साहब, शाहिद लोन साहब, मोहिउद्दीन साहब, एहसन ज़फ़र बख्तावरी साहब, फौजिया अरशद साहिबा जिनका नाम अभी आया, लेडीज़ एंड जेंटलमैन, डिस्टिंग्विश्ड गेस्ट, अस्सलाम वालेकुम। इट इज़ अ ग्रेट ऑनर एंड प्रिविलेज टू बी हियर कि आप लोगों से ये गुफ्तगू हो सके, क्योंकि ये इस वक्त की मेरी बहुत बड़ी परेशानी है कि बात वहाँ से शुरू करें जहाँ ज़रूरत का अंदाज़ा मुझे और आपको हो जाए कि कितना बड़ा प्रॉब्लम है, फिर हम हल कर लेंगे। और मैं यहाँ बैठे बैठे सोच रहा था कि आपको क्या मिसाल दूँ। तो पहला एक फ़िगर मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ जो परेशानी की बुनियाद है, वो 2 करोड़ 80 लाख या 2 करोड़ 62 लाख या 2 करोड़ 28 लाख बच्चे स्कूल के बाहर हैं। वट एवर फिगर यू टेक, फेडरल एजुकेशन का कल परसों एक फ़ाइनल फिगर 2 करोड़ 62 लाख का आया कि 2 करोड़ 62 लाख बच्चे पाकिस्तान में आउट ऑफ स्कूल हैं। बहुत बड़ा फिगर है और ये तकरीबन 44% है हमारी स्कूल गोइंग पॉपुलेशन का। असल मामला जो है वो ये है कि मामलात बेहतर हों, वो रुका हुआ है। अच्छा, सिर्फ इतना सीख लें कि क्या नहीं करना है, इस बात से एजुकेशन को पकड़ता हूँ मैं। अगर इस हॉल के अंदर से ये तय पा जाए कि 10 सेकंड के अंदर सब लोगों ने बाहर निकलना है, तो ये दरवाजे ना काफ़ी हैं। यू हैव टू हैव 10 मोर डोर्स, 15-20 मोर डोर्स टू गेट आउट। अच्छा, अब एक बात, एक और फिगर मैं आपके पास लाना चाहता हूँ कि 2 करोड़ 50 लाख बच्चे अगर स्कूलों के बाहर हैं तो इनके लिए यहाँ बहुत सारे इदारे, माशाअल्लाह, आई मस्ट थैंक यू, गिव क्रेडिट टू पीपल लाइक यू जनाब, अल्लाह वाला ट्रस्ट और इतने सारे इदारे यहाँ NGOs बैठे हुए हैं। आप हमारे मददगार हैं बहुत बड़े हैं, तो थैंक यू वेरी मच। बहुत ज़रूरी है कि आपकी तारीफ करूँगा, बेइंतहा ज़रूरी है। आई हैव लुक्ड अप टू दीज ऑर्गेनाइजेशंस एंड टू दीज फाउंडेशंस कि जो क्रैक पाकिस्तान के अंदर बढ़ता चला जा रहा है, उस क्रैक को कम से कम आप लोगों के माली और इंटेलेक्चुअल वसाइल से आपने कोशिश की है कि वो क्रैक्स भरते जाएं। अब मैं जब इस मसले को देखता हूं तो मेरी समझ में फिर मैं सॉल्यूशंस को पकड़ना चाहता हूं इस क्वांटिटी के साथ। आपने यहाँ बात की क्वालिटी की भी, दैट इज़ ऑल्सो इम्पोर्टेंट। आई डोंट वॉन्ट यू टू निगलेक्ट क्वालिटी, कि क्वांटिटी के चक्कर में आप क्वालिटी भूल जाएं। मगर आप बच्चों को, मुझ जैसे जो पढ़ाई के अंदर 9th क्लास तक एक नालायक बच्चा था जिसको अच्छे उस्ताद मिल गए 9th में, जिन्होंने डराया, धमकाया, दिमाग सही जगह पर लगाया, तो मैं मेहनत करने लगा। ये महज इत्तेफाक की बात है, वरना मुझ जैसा बच्चा भी 9वीं क्लास तक अगर वो यानी नीम अनपढ़ चलता रहा हो और फिर उसको रास्ता खोलने वाले उस्ताद नज़र आ जाएं जो दिखाएं कि दरवाज़ा ये है, फिर मैं उसको कैचअप कर लूँ, तो कैचअप इज़ पॉसिबल, बट क्वांटिटी बाहर रह जाए स्कूलों से, दैट इज़ नॉट पॉसिबल। कौन से मुल्क है दुनिया के अंदर यार, अफ्रीका में तलाश करना पड़ेगा कि 44% चिल्ड्रन आर आउट ऑफ स्कूल। कैन यू इमेजिन? तो इतना बड़ा ये मुश्किल बन गई है कि इसको सॉल्व करने के लिए अब मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि ये सॉल्व कैसे होगा। तो एक और फिगर आपके सोच में डालूं, ये कि जब से पाकिस्तान बना है, माय नंबर्स कैन बी स्लाइटली रॉन्ग, क्योंकि मैं अपनी याददाश्त पर चलता रहता हूं, कि पंजाब के अंदर तकरीबन 55,000 स्कूल बने हैं, ठीक है, प्लस माइनस अ फ्यू थाउजेंड, 55,000। पाकिस्तान बनने से आज तक 2 करोड़ 50 लाख बच्चों के लिए, आपको मालूम है, जरा से नंबर्स में कैलकुलेट करना, मैथमेटिशियंस भी बैठे होंगे, कितने स्कूल चाहिए आपको? 50,000 स्कूल चाहिए। पार्टीशन से आज तक आपने 50 बनाए 70 साल में, और आप इतने आराम से गुफ्तगू कर जाएं कि 2 करोड़ हम इनको स्कूलों में डालेंगे, तो द टास्क इज ह्यूज। मजीद स्कूल तामीर करना जरूर चलेगा, होना चाहिए, बट डू नो द प्रोविंशियल बजट्स आपके कितने हैं? द प्रोविंशियल बजट्स कैन नॉट यील्ड मोर मनी, क्योंकि ऑल ऑफ देम, ये एसर की रिपोर्ट आएगी और सारी रिपोर्ट्स हैं एजुकेशन के, सब लोग यहाँ बैठे हैं। द प्रोविंशियल बजट्स आर यूजुअली अराउंड 25 to 28%, प्लस माइनस फ्यू परसेंट। अच्छा, प्रोविंशियल बजट 25 से 28% तक है, उसमें कैपिटल एक्सपेंडिचर टू मेक स्कूल्स का इम्कान ही नहीं है कि जल्दी आ जाए, इम्कान ही नहीं, लुकिंग एट योर इकोनॉमी। और एक ये विशेष साइकिल है जिसमें आप फंसे हुए। बड़ा अच्छा एक यहाँ आपका स्लोगन था कि पीस तालीम के जरिए। मैंने दुनिया के अंदर जो जुल्म पढ़े लिखों को करते देखा है,
تو میں تعلیم سے اس کا رشتہ جوڑنا نہیں چاہتا ہوں. لہذا تعلیم کے ساتھ ایک لفظ ہے جو آپ سب جانتے ہیں، وہ تربیت. میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا کہ اگر سکولز نہیں بن سکتے تو پھر لیٹرل تھنکنگ کیا کرنی ہے میں نے اور آپ نے. تو میں آپ کے سامنے ایک پروپوزل رکھ رہا ہوں، اور پچھلے دنوں منسٹری کے ساتھ بہت دنوں سے، کوئی سال بھر سے یہ گفتگو چل رہی ہے اور اب مزید چل رہی ہے کہ اگر سکول نہیں بن سکتے تو ایک تو آپ نے یہ طے کیا کہ کوئی ایکسیلریٹڈ لرننگ پروگرام، بڑا اچھا پروگرام ہے جس کے اندر آپ سکویز کرتے ہیں یا آؤٹ آف سکول بچوں کو، بجائے اس کے کہ سارے دن سکول میں رکھیں، آپ 2 گھنٹے کے اندر اور 1 سال کے اندر 2-2.5 سال کا کورس کرنا چاہتے ہیں. ایک تو وہ اسینشل ہے، اس کو مت بھولیے گا، ساتھ ساتھ ذہن میں رکھیے کہ ایکسیلریٹڈ لرننگ پروگرام از اے مسٹ، کیونکہ جو بچے آؤٹ آف سکول ہیں ان کو جلدی آپ نے لانا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ پھر کہاں لائیں گے؟ اب امکان اس بات کا ہے کہ دا نالج از ان دا کلاؤڈز. اور میں نے پچھلے دنوں، کیونکہ آئی ٹی کا مجھے بڑا شوق ہے، آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ یہ ای لرننگ سنس لاسٹ 15-20 ایئرز، تو میں نے اس کو بھی دیکھا کہ ایک سستے سے سستا پیڈ پاکستان میں کتنے کا بن سکتا ہے. آئی ایم اسٹل لوکنگ انٹو دیٹ، بٹ دیٹس اے پاسبلٹی ان دا فیوچر. فی الحال کیا کیفیت ہے؟ دیکھو، لیٹرل تھنکنگ تو کرنی ہے. تو میرے ذہن میں ایک بات آئی جو آپ کے ذہن میں بھی ہوگی. میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ جب ایسر کی سالانہ رپورٹ میں پڑھتا ہوں تو اس میں، اور بڑے شوق سے پڑھتا رہا ہوں، اور اس کے اندر یہ ہوتا تھا کہ جی پنکھے نہیں ہیں اسکولوں میں، بینچز نہیں ہیں اسکولوں میں، بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے، ڈیسک نہیں ہے، بیت الخلا نہیں ہے. عام طور پر اٹ ریوالوز اراؤنڈ اسٹرکچرل ایشوز لائک دیز. پھر ساتھ ساتھ وہ کوالٹی ایشوز پر بھی بحث کرتے ہیں. اچھا، اس میں نے دیکھا کہ اس وقت مسجد ایسی جگہ ہے جہاں پہ یہ 5 چیزیں تو کم سے کم ہر مسجد میں موجود ہیں، اور ہر گلی میں مسجد ہے. کئی لاکھ مساجد ہیں، ہے نا. آپ 50,000 اسکولوں کی بات کر رہے ہیں. اچھا، اور پیش امام موجود ہے. اور بعض ریجنز کے اندر، کے پی کے اندر 15 سے 20 یا 25 ہزار تک پیش امام کو، جہاں جمعے کی نماز ہوتی ہے، اس کو آلریڈی ایمولیمنٹس دیے جا رہے ہیں. اب تھنک آف دا فیکٹ کہ بچوں کو کہیں تو پڑھانا ہے نا، کہیں تو لے جانا ہے. اگر سکولز نہیں، اچھا سکولز کا بھی اگر یہ پروپوزل میں کسی فیکٹری والے کو دیتا جو انڈسٹریلسٹ ہیں کہ تمہارے پاس کام بہت آ گیا ہے، تم نے یہ گارمنٹس بنانے تھے 10,000 اور تم 8 گھنٹے کی شفٹ چلاتے تھے، اب 50,000 کا ٹھیکہ آ گیا ہے، تو وہ کیا کرے گا؟ وہ ڈبل شفٹ کرے گا یا ٹرپل شفٹ کرے گا. تو بچوں کی تعلیم میں ڈبل شفٹ ہو سکتی ہے. تو دیٹ از اسینشل. میں سمجھتا ہوں کوئی اسکول اس وقت پاکستان میں ایگزسٹ نہیں کرنا چاہیے جو ڈبل شفٹ نہ کرے. دس از اے پینک، دس از این ایمرجنسی ہے. یہ قانون پاس کریں یا والنٹیئر کریں یا اسٹیبلش کریں، اور ہونے بھی لگائے. It's nothing out of the blue جو میں پکڑ کر کہہ رہا ہوں کہ جی ڈبل شفٹ تو ضرور کرو، بٹ ڈبل شفٹ سے کم کرنا is criminal again considering the situation in Pakistan today. اچھا جی، دوسری بات یہ ہے کہ یہ ایکسیلریٹڈ لرننگ پروگرام یا جو بھی ہو، یا پیش امام کے ساتھ یا منسٹری آف ایجوکیشن کے ساتھ بندہ ہائر کر کے مساجد کو سینٹرز آف لرننگ پھر سے بنا لیا جائے، کم سے کم اس ایمرجنسی کو ہینڈل کرنے کے لیے. اب میں کھانے پر آؤں. ماشاءاللہ اللہ والا ٹرسٹ ڈوئنگ فینٹاسٹک جاب. میں آپ سے شیئر کروں کھانے کے حوالے سے واٹ آر دا ریئیکشنز پاسبل. اور آپ نے بالکل صحیح بتایا کہ اپنے بہن بھائیوں کو لاتے ہیں. اسٹنٹنگ از ناٹ ریلیٹڈ ٹو اسکول فیڈنگ، یہ ذہن میں رکھنا. میل نیوٹریشن از ریلیٹڈ. اور کیونکہ میں میڈیکل علم بھی مجھے ہے، تو جو اسکیلیٹل گروتھ کہلاتی ہے، انٹلیکچوئل اینڈ اسکیلیٹل گروتھ، اس میں جو اسٹنٹنگ کا شکار ہو، اسٹنٹنگ از دا ایشو آف دا فرسٹ 2 years. This is related to malnutrition. جو آپ کام کر رہے ہیں related to malnutrition، اس کو skeletal growth کہتے ہیں. اور آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ BISP کے ساتھ ملا کر امپیکٹ کے حوالے سے اس کی فنڈنگ کی جائے. اور BISP ایک بہت اچھا ادارہ ہے. اس نے ایک میل نیوٹریشن کے لیے یہ بھی کام کیا کہ ماں کو 300 پیکٹ دیتے تھے، یہ 3 مہینے کی سپلائی آف میل نیوٹریشن دور کرنے کے نیوٹرینٹ کے پیکٹس دیتے تھے. اور پھر یہ کہتے تھے کہ جب تم واپس لاؤ گی یہ پیکٹ خالی ہوئے تو پھر ہم تم کو اس کے 500 روپے الگ سے دیں گے.